बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। मैं मोइनुद्दीन आज़ाद CMM लेक्चर से आपसे मुखातिब हूँ। हम फेडरल बोर्ड साल दवम की गज़ल कर रहे हैं। पहली गज़ल ख्वाजा मीर दर्द की, उसके पहले 3 अशार हो चुके हैं और शायर का मुख्तसर तारुफ़ हो चुका है, वो आप पहले लेक्चर में समाअत कर लीजिए। आज हम बकिया 4 अशार करेंगे। चौथा शेर देखिए। सरता कदम ज़ुबान हैं जूं शम्मा गो के हम, पर ये कहाँ मजाल जो कुछ गुफ्तगू करें। सरता कदम, सर से लेके पाँव तक, जूं मानिंद, शमा शमा जलने वाली, चिराग जो जलता है, मोमबत्ती जो रोशनी जिससे आपको मिलती है, चिराग जिससे रोशनी मिलती है, उसकी लौ की तरफ इशारा है जिसकी शक्ल ज़ुबान से मिलती है। पर ये कहाँ मजाल, मजाल हिम्मत जो कुछ गुफ्तगू करें। मफ़हूम मुलाहिज़ा कीजिएगा। हम सर से पाँव तक शमा की मानिंद हैं लेकिन बात करने की ताकत नहीं रखते। शायर ने ज़ेर तशरीह शेर में जो है वो गुफ्तगू की बात की है और साथ तशबीह दी है ख़ुद को ज़ुबान और शमा को इस्तेमाल करते हुए। अगर आप चिराग की लौ को देखें, चिराग जो जल रहा है या मोमबत्ती जो जल रही है, जो शमा जल रही है, अगर आप उसको देखें तो उसकी जो शक्ल है वो ज़ुबान से बहुत मिलती है। तो शायर कहता है कि हम शमा की मानिंद हैं। शमा जलती है, खामोशी से जलती है, हम भी ज़ुबान रखते हैं लेकिन हम में ताकत नहीं कि हम कुछ गुफ्तगू करें, कुछ कलाम करें। अब यहाँ 2-3 चीज़ें बयान की जा सकती हैं। एक तो ये कि इंसान बेबस है, वही करता है जो अल्लाह की तरफ से होता है, हम चाह के भी कुछ नहीं कर सकते। नाहक़ा मजबूरों पे तोहमत है मुख्तारी की, चाहे हैं सो आप करे हैं हमको अब्स बदनाम किया। दूसरा ये है कि तसव्वुफ़ की राह में जो खामोशी है उसकी बड़ी अहमियत है और मसलहतन आपको खामोश रहना पड़ता है। बोलने के लिए बहुत कुछ होता है लेकिन चुप रहते हैं। राह सलूक में जो सालिक है वो फ़रियाद नहीं करता। तसव्वुफ़ की राह में जो सूफ़ी है वो फ़रियाद नहीं करता, खामोशी अख्तियार करता है। तो शायर कहता है कि हम भी शमा की मानिंद हैं जो जलती है। मैं भी शमा की मानिंद हूँ। शमा जलती रहती है, रोशनी देती रहती है लेकिन हंगामा नहीं करती, बताती नहीं। तो कहता है कि मैं भी शमा की मानिंद जल रहा हूँ लेकिन मजाल नहीं रखता, मजाल नहीं है, हिम्मत नहीं है जो कुछ गुफ्तगू कर सकूँ। अब यहाँ एक और बात भी हो सकती है, अगर इसके मजाजी की तरफ ले जाएं तो मुँह में ज़ुबान है, इसके बावजूद खामोशी इख्तियार की हुई है। तो उस तरफ भी इशारा है कि बोलने की ताकत होने के बावजूद हम नहीं बोल पा रहे, मसलहत है या कुछ और है। और दूसरा कि ताकत गुफ्तार अगर है भी तो फिर बोलना कैसा, आरज़ू जो नहीं रही, तमन्ना जो नहीं रही। जू शमा जमा हुए गर अहले ज़ुबां हज़ार, आपस में चाहिए कि कभू गुफ्तगू ना हो। गालिब ये मीर दर्द का ही मिसरा है। तो कहता है कि मैं बोल नहीं सकता, मजाल नहीं है, रही न ताकत गुफ्तार, और अगर हो भी तो किस उम्मीद पे कहिए कि आरज़ू क्या है। तो शायर उस चीज़ को यहाँ पे बयान कर रहा है कि शमा की मानिंद हूँ लेकिन मैं खामोश हूँ, कुछ कहता नहीं हूँ। छठे शेर की तालीम चलते हैं। हर चंद आईना हूँ पर इतना हूँ ना कबूल, मुँह फेर ले वो जिसके मुझे रूबरू करे। हर चंद अगरचे, आईना हूँ, आईना जिसमें आप अपना मुंह देखते हैं, ना कबूल जिसको कबूल ना किया जाए, मुंह फेर ले, मुंह दूसरी तरफ कर ले, जिसके मुझे रूबरू करें, रूबरू करें, सामने करें। आईने को कभी गौर से देखें तो आईना आपका चेहरा दिखाता है, चेहरे पे लगी हुई जो गर्द होगी वो दिखाता है। लेकिन अगर गौर से देखें, ख़ुद को झांकें, 1 मिनट के लिए शीशे के सामने खड़े हों, अपना मुहासबा करें तो आईना आपको दिखा देगा कि आपका अंदर कैसा है, आपका बातिन कैसा है। शायर कहता है कि मैं भी आईने की मानिंद हूँ, लोगों को आईना दिखाता हूँ और शफाफ हूँ, लेकिन इसके बावजूद मुझे लोग पसंद नहीं करते बल्कि मुंह फेर लेते हैं। मुझे जिसके रूबरू किया जाता है, जिसके सामने किया जाता है, वो मुझसे मुंह फेर लेते हैं।
ایسا کیوں ہوتا ہے؟ جب آپ گفتگو کریں گے، جب آپ بولیں گے، سچ اور حق کی بات کریں گے، تو لوگ آپ سے کترائیں گے۔ اگر ان کے سامنے جھوٹ بولا جائے، ان کی تعریف کی جائے، تو اس کو اچھا سمجھتے ہیں، تنقید کو پسند نہیں کرتے۔ تو کہتے ہیں کہ میں آئینہ ہوں، اور میں جہاں جاتا ہوں کسی کے روبرو کیا جائے تو وہ مجھ سے منہ پھیر لیتے ہیں۔ یعنی سچ بات، حق بات آپ جب بھی کہیں گے تو آپ کو رسوائی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ کچھ لوگ بھی ہوتے ہیں ایسے آئینے کی مانند جو چلتے پھرتے جو ہے نا وہ دکھاتے رہتے ہیں کہ آپ کیا ہیں۔ تو شاعر کا بھی اسی قبیل سے تعلق ہے۔ ہم نہ کہتے تھے کہ حالی چپ رہو، راست گوئی میں ہے رسوائی بہت۔ تو نیکی کا راستہ چنیں گے تو اس میں رسوائیاں تو خیر ملنی ہے، سچائی پہ رسوائی ملتی ہے، لیکن سوچنا پڑتا ہے۔ جھوٹ کی مقدار کم ہے اور سچائی بہت، صاف گوئی سے ہوئی ہے میری رسوائی بہت۔ تو شاعر جو ہے وہ پریشان ہے اور کہہ رہا ہے کہ رسوائی مجھے مقدر میں آئی ہے، جس کے روبرو کیا جاتا ہے وہ منہ پھیر لیتا ہے، اگرچہ میں آئینہ ہوں، صاف ہوں، شفاف ہوں۔ چھٹے شعر کو دیکھیے گا۔ نئے گل کو ہے ثبات، نہ ہم کو ہے اعتبار، کس بات پر چمن حوث رنگ و بو کریں۔ نئے نہیں، گل پھول، ثبات حاصل ہونا، دوام حاصل ہونا، اعتبار بھروسہ، کس بات پر چمن حوث رنگ و بو کریں۔ حوث لالچ، رنگ و بو کی لالچ۔ اس دنیا میں جو ہم مختلف آسائشیں، مختلف محبتیں اپنے دل میں، مختلف خواہشات اپنے دل میں ہم پال لیتے ہیں۔ شاعر مفہوم ملاحظہ کیجئے، دنیا میں کسی بھی چیز کو ثبات اور دوام نہیں، تو پھر ہم رنگ و بو کی ہوس کیوں کریں، رنگ و بو کا لالچ کیوں کریں؟ یہ دنیا فانی ہے، یہاں کسی بھی چیز کو ثبات حاصل نہیں ہے، ہر چیز نے ختم ہونا ہے۔ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر زیرو نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ تو شاعر کا کہنا یہ ہے کہ جب ہر چیز نے یہاں پہ ختم ہونا ہے تو پھر تمنا کیسی، پھر اس دنیا میں دل لگانا کیسا؟ جہاں پہ دل لگانا کیسا، یہاں پہ کسی بھی چیز کو دوام حاصل نہیں ہے، آج موجود ہے چیز کل نہیں ہوگی۔ لہذا جو آخرت ہے اسی کی فکر ہونی چاہیے، اگلے جہان کی ہی فکر ہونی چاہیے، یہاں پہ دل نہیں لگانا چاہیے۔ ہستی اپنی حباب کی سی ہے، یہ نمائش سراب کی سی ہے۔ کہا میں نے کتنا ہے گل کا ثبات، سن کے کلی نے تبسم کیا۔ تو اتنا ثبات حاصل ہے، لوگوں کی زندگی ہے بہت جلد ختم ہو جاتی ہے، ہر چیز کی زندگی ہے بہت جلد اس نے ختم ہونا ہے۔ تو شاعر کہہ رہا ہے کہ میں جو ہے وہ کسی چیز پہ جب اعتبار نہیں ہے، جب کوئی چیز دائمی نہیں ہے، تو پھر یہاں دل لگانا کیسا؟ وہیں دل لگایا جائے جو مستقل ہے، جس کو دوام حاصل ہے، جس کو ثبات حاصل ہے، وہ اللہ ہے۔ اس دنیا میں کسی چیز کو ثبات حاصل نہیں ہے۔ یہ تھا چھٹا شعر۔ ساتویں شعر کو دیکھیے جو کہ مقطع ہے اپنی یہ صلاح کہ سب زاہدان شہر، اے درد آ کے بیت دست و سبو کریں۔ صلاح مشورہ، زاہدان شہر، شہر کے پاک باز لوگ، بیت کسی کو تسلیم کرنا، ماننا، دست ہاتھ، دستے سبو، سبو شراب کو کہتے ہیں، دستے سبو کریں، شراب کے ہاتھوں جو ہے وہ بیعت کریں۔ لیکن یہاں پہ شراب سے مراد معرفت کی شراب ہے، اور ان لوگوں کو بلایا، ظاہر مخاطب کیا گیا ہے جو زاہد کی جمع زاہدوں، جو کہ ہماری شاعری کا، کلاسیکی شاعری کا ایک کردار ہے، بظاہر نیک لیکن قدورتوں سے بھرا ہوا۔ مفہوم دیکھیے، اے درد اب شہر کے زاہدوں کو مجھ سے آ کر جام و سبو پر بیعت کرنی چاہیے، یعنی ان کو اپنا محاسبہ کرنا چاہیے اور جو میرا کردار ہے اس کو اپنانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ تمام شہر کو تاریکیوں سے شکوہ ہے، مگر چراغ کی بیعت سے خوف آتا ہے۔ ابھی تو دیکھتے ہیں ظرف بادہ خاروں کا، سبو و خم کی بھی ٹھہرے گی دور جام کے بعد۔ تو شراب معرفت کی شراب ہے، جس کی طرف شاعر نے اشارہ کیا ہے اور کہا ہے کہ جو زاہد ہے وہ آ کے رندوں کے ہاتھ پہ آ کے بیعت کرے۔ تو عزیز طلبہ یہ تھا آج کا لیکچر، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ہمارا جو چینل ہے اسے سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور شیئر کیجئے۔ اگلے لیکچر تک کے لیے اجازت، السلام علیکم۔